मेरा शौहर बहुत अमीर था और मेरा देवर मुझ पर बुरी नजर रखता था। देवरानी मुझ पर इल्जाम लगाती, वो मेरे शौहर को बताती कि आपकी बीवी बदचलन है। मेरा शौहर मुझसे खफा रहने लगा। एक दिन मेरा शौहर का एक्सीडेंट हो गया और लाश भी ना मिली। उसके बाद तो मुझ पर कयामत टूट पड़ी। एक रात देवर ने मुझसे जबरदस्ती की तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि मेरा नाम जोनी है। मैं बहुत ही मासूम लड़की थी। मेरे खानदान में सब कहते थे कि तुम्हारा थोड़ा सा समझदार होना बहुत ज़रूरी था। इतनी मासूमियत भी अच्छी नहीं होती, लेकिन मैं शुरू से ऐसी ही थी। फिर मेरे लिए एक बहुत बड़े आदमी का रिश्ता आया जिसका नाम साहिल था और वो बहुत ही ज़्यादा अमीर था। उसके ख़ानदान में सिर्फ उसका एक भाई था जिसकी पहले से ही शादी हो चुकी थी। शादी से पहले मुझे मेरी कज़न और अम्मी, यहाँ तक कि कुछ बड़ी बहनों ने भी काफ़ी सारी बातें समझाई थीं। उन्होंने कहा था कि उस घर में सास ससुर नहीं है और जिससे तुम्हारी शादी हो रही है वो बड़ा भाई है। छोटे भाई की पहले शादी हो चुकी है, उसकी एक बीवी भी है, इसीलिए तुम होशियार रहना और ये बात हमेशा याद रखना कि घर की बड़ी बहू तुम हो, तुम्हारा हुक्म चलना चाहिए। पर मैंने सारी बातें एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दी, क्योंकि मुझे किसी पर भी हुक्म चलाना नहीं था। मैंने सोच लिया था कि मैं सबसे प्यार और मोहब्बत से रहूंगी तो फिर कोई मेरे साथ बुराई कैसे करेगा। मैंने अपनी देवरानी को देखा तो वो बहुत ज़्यादा मोटी और मुनासिब शक्ल सूरत की थी, जबकि मेरा देवर मेरे शौहर की तरह ही खूबसूरत था। सब कहते थे कि उनकी पसंद की शादी है और शादी में लोग ये भी कह रहे थे कि उसने पसंद की शादी कर ली, इसीलिए उसकी शादी जल्दी करवा दी गई थी, नहीं तो नंबर तो साहिल का था। और फिर लोग इस पर हंस रहे थे कि अगर उसने पसंद की शादी करनी थी फिर कुछ देख कर तो करता। किस किस्म की मोटी और वाजिबी शक्ल की औरत ले आया है। तुम तो बहुत ज्यादा प्यारी हो, हमारे साहिल के साथ बहुत अच्छी लगोगी। मुझे भी दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता था। मेरी उम्र भी सिर्फ 17 साल थी। मेरा होने वाला ससुराल बहुत बड़ा था, वहां पर किसी चीज की कमी नहीं थी और सारा कुछ मेरे शौहर के हाथ में ही था। वो ही सब चीजों का मालिक था। मेरे शौहर ने मुझे शादी की रात यही कहा कि दुनिया की हर चीज तुम्हारे कदमों में आ जाएगी, तुम जो मानोगी तुम्हारे मुंह से बाद में निकलेगा मैं पूरा पहले कर दूंगा, लेकिन उसके बदले में मुझे तुमसे सिर्फ एक ही चीज चाहिए कि तुम मेरे साथ वफादार रहो और कभी भी मुझसे झूठ नहीं बोलो, क्योंकि मैं बेवफाई और झूठ कभी माफ नहीं करता। मैंने अपने शौहर से कहा कि आप फिक्र ना करें, आपको कभी भी गलती और शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। मैं भी हर लड़की की तरह यही सोच कर आई थी कि तरीके से रहूंगी, घर को अपना घर समझूंगी और सब कुछ ठीक रहेगा। पर शादी के अगले ही दिन जब मैं नीचे उतरी तो मेरे देवर अली ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे कहा कि भाभी आए, मैं आपको टेबल तक छोड़ देता हूँ। वैसे ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। उसने ऐसे मेरा हाथ पकड़ा था जैसे वो मेरा शौहर है, और अभी मेरा हाथ छोड़ ही नहीं रहा था कि पीछे से मेरा शौहर आ गया। तो मैंने अपने हाथ अलग कर लिए, लेकिन ये मंजर मेरे शौहर ने देख लिया। आज शादी के बाद मेरा इस घर में पहला दिन था, इसीलिए मुझे मेरे शौहर ने कहा कि हमारे माँ बाप तो इस दुनिया में नहीं हैं, पर रस्म तो पूरी करनी पड़ेगी। आज तुम सबके लिए कोई मीठी चीज बना लेना। अगर अम्मी जिंदा होती तो वो खुद तुमसे ये सब रस्म करवाती, लेकिन उनकी गैर मौजूदगी में ये रस्म तुमसे सारा करवाएगी, जो कि मेरी देवरानी थी। मुझे खाना पकाने का बहुत शौक था। मेरी उम्र कम थी, लेकिन मुझे हर तरह के खाने पकाने आते थे। इसीलिए मैंने सोचा कि मैं खीर बनाऊंगी, और मैंने बहुत ही अच्छी खीर बनाई। खुद खीर बनाने के बाद मैं तैयार होने के लिए चली गई। शाम को खाना खाने के बाद जब शौहर भी आ चुका था तो सबने खीर के बारे में भी पूछा। मैंने पहले ही खीर को डोंगे में डालकर अच्छी तरह सजा दिया था।
وہ میں نے اپنے شوہر کے سامنے رکھی. وہ بھی بہت خوش نظر آ رہے تھے کیونکہ کھیر دیکھنے میں ہی بہت زیادہ مزیدار لگ رہی تھی. لیکن جیسے ہی انہوں نے چمچ منہ میں ڈالا تو وہ پوری طرح کھانسنے لگے. میں حیران رہ گئی کہ کیا ہوا ہے. تو میرے شوہر نے کہا کہ تم نے چینی کی جگہ نمک ڈال دیا ہے, زہر سے بھی زیادہ کڑوی ہے. 1 چمچ میں نے کھا لیا ہے, اب لگتا ہے 2 ہفتے میرا گلا خراب رہے گا. تمہیں کھانا بنانا نہیں آتا تھا تو تم بتا دیتی. میں حیران رہ گئی کیونکہ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے کھیر بنائی تھی اور میں نے چینی ہی ڈالی تھی, نمک نہیں ڈالا تھا. پتہ نہیں یہ سب کچھ کیسے ہو گیا تھا. شاید میں اس میں کوئی سارا کی چال تھی کیونکہ وہ ہنس رہی تھی اور میں نے اسے ہنستے ہوئے دیکھ بھی لیا. لیکن جیسے ہی میرے شوہر نے دیکھا تو وہ فوراً سنجیدہ ہو گئی. اگلے دن میرے شوہر کام پر چلے گئے لیکن میرا دیور کام پر جاتا ہی نہیں تھا. پورا دن گھر پہ پڑا رہتا تھا اور جب اس کے پاس سے میں گزرتی تو عجیب طرح کی بدبو آتی تھی. شاید وہ کسی طرح کا کوئی نشہ کیا کرتا تھا. اس کی بیوی بھی پورا دن کھانا پکانے اور کھانے میں ہی مصروف رہتی تھی. کبھی اپنے لیے برگر بنا رہی ہوتی تھی تو کبھی پیزا. شاید اسی لیے کھا کھا کر وہ اتنی موٹی ہو گئی تھی. ان لوگوں کے تو مزے لگے ہوئے تھے. کماتا میرا شوہر تھا, کھاتے یہ لوگ تھے. لیکن مجھے اس چیز سے اتنا مسئلہ نہیں تھا کیونکہ اس گھر میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں تھی. وہ اگر کھا رہے تھے تو اپنے نصیب کا ہی کھا رہے تھے. ایک دن ہم لوگ بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے جب دروازے پر دستک ہوئی. میری دیورانی نے کہا میں جا کر کھولتی ہوں اور واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں ایک تحفہ تھا. کہنے لگی کہ یہ تمہارے لیے آیا ہے. میں نے کہا کہ میرے لیے؟ پر میں نے تو کچھ بھی نہیں منگوایا. تو میرے شوہر نے کہا کہ ان عورتوں کو تو کوئی کام ہی نہیں ہے آن لائن شاپنگ کے علاوہ. میں نے کہا نہیں, میں نے تو نہیں منگوایا ہے. تو میری دیورانی نے کہا کہ یہ آن لائن شاپنگ کا پیکٹ نہیں ہے, یہ تو کسی نے تحفہ بھیجا ہے. میرا شوہر بھی بیٹھ کر کھانا کھا رہا تھا. میری دیورانی کہنے لگی کہ اس کو ابھی کھولو, ہم بھی تو دیکھیں تمہیں کس نے تحفہ بھیجا ہے. میں نے جب سب کے سامنے پیکٹ کھولا تو میں حیران رہ گئی. اس کے اندر ایک چھوٹا سا دل اور ایک کارڈ تھا جس پر آئی لو یو لکھا ہوا تھا. میں نے کہا کہ یہ میرا نہیں ہے, غلطی سے آ گیا ہوگا. ساحل بھی حیران تھے اور میری دیورانی نے تو عجیب باتیں کرنا شروع کر دی کہ کس نے بھیج دیا ہے تمہیں. جب میں نے کہا کہ یہ میرا نہیں ہے تو کہنے لگی کہ تمہارا نہیں ہے تو تمہارا نام کیوں لکھا ہے اور اس پر تمہارا نمبر بھی لکھا ہوا ہے. ساحل نے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا اور میں بہت شرمندہ ہو گئی کیونکہ مجھے کوئی بھی تحفہ نہیں دے سکتا تھا. میرا نمبر تو اتنے سارے لوگوں کے پاس نہیں تھا, پر اتنی بڑی غلطی کیسے ہو گئی. ساحل نے اچانک کھانا کھانا چھوڑ دیا اور اٹھ کر وہاں سے چلے گئے. مجھے سارا نے کہا کہ جاؤ جا کر اپنے شوہر کو مناؤ, لگتا ہے کہ وہ غصہ ہو گیا ہے. جب میں سیڑھیوں سے اوپر جا رہی تھی تو مجھے سارا اور علی کے ہنسنے کی آوازیں آئیں. نہ جانے وہ کس بات پر زور زور سے ہنس رہے تھے. شاید یہ ان کی ملی بھگت تھی, لیکن مجھے میرے شوہر کے بارے میں سوچنا تھا کیونکہ وہ ناراض ہو چکا تھا. میں نے اپنے شوہر کو بہت زیادہ صفائیاں دیں. وہ اس بات پر بہت غصہ تھے کہ یہ سب کیا ہے, شادی سے پہلے تم کسی کو پسند کرتی تھی جو ابھی تک تمہارے نام پر تحفے تحائف آ رہے ہیں. تمہاری شادی سے پہلے والی زندگی کے بارے میں مجھے بولنے کا حق نہیں ہے, لیکن جاننے کا حق ضرور ہے. میں نے اپنے شوہر کو بڑی مشکل سے سمجھایا کہ شاید کوئی غلطی ہو گئی ہوگی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تب کہیں جا کے وہ میری بات مانے کیونکہ اس طرح کی غلطی ہونا بھی نارمل بات تھی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کے دل میں شک کا بیج ڈل گیا تھا اور یہ سب میرے ساتھ میری دیورانی کر رہی تھی, جبکہ میں نے اس کو کچھ بھی نہیں کہا تھا. ایک دفعہ تو میری دیورانی نے سرے عام ہی میرے شوہر کو یہ کہہ دیا کہ میں نے تمہاری بیوی کو کسی سے فون پر باتیں کرتے ہوئے سنا ہے. اور میں حیران ہوئی کہ اتنا بڑا جھوٹ وہ کیسے بول سکتی ہے, جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں تھا. پھر اس نے میرے شوہر کو ایک ویڈیو دکھائی جس میں شاید وہ اپنے کمرے کی بالکنی میں کھڑی تھی اور میں فون پر کسی سے ہنس کر باتیں کر رہی تھی. دراصل میری ایک دوست کی کال آئی ہوئی تھی, لیکن جس طرح میرے چہرے پر خوشی تھی, پتہ نہیں اس نے اس سے پہلے میرے شوہر کے کان میں کس طرح سے ایسی بات ڈالی کہ وہ فوراً اس کی بات کو مان گئے.
میرا دیور بھی مجھ پر سرے عام نظر رکھتا، میرے ہاتھ پکڑ کر مجھے ہراساں کرتا، آتے جاتے میرا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کرتا، مجھے آنکھیں مارتا۔ میں تنگ آ گئی تھی۔ میں نے ایک دن اپنے شوہر کا موڈ اچھا دیکھا تو میں نے ان سے یہ بات کر دی کہ علی کی حرکتیں کچھ عجیب سی ہیں۔ انہوں نے کہا وہ کیوں تمہیں دیکھے گا، اس نے اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کی ہے، وہ دونوں آپس میں بہت خوش ہیں۔ میں نے کہا کہ میں آپ کو بلا وجہ نہیں کہہ رہی ہوں، ایسی بات نہیں ہوتی تو میں آپ کو کیوں کہتی۔ ساحل کو غصہ تو آیا، کہنے لگی کہ ایک طرف تو تمہارے اپنے قصے کہانیاں ختم ہی نہیں ہو رہے ہیں، دوسری طرف تم میرے بھائی پر الزام لگا رہی ہو۔ پہلے اپنے آپ کو تو ٹھیک کر لو، کبھی تمہارے نام سے گھر میں تحفے آتے ہیں، کبھی تم کسی سے فون پر باتیں کرتی ہو، کبھی کوئی گھر کی بیل بجا کر چلا جاتا ہے اور کبھی جھوٹ بول کر گھر سے چلی جاتی ہو کہ میں گھر جا رہی ہوں۔ میں نے ایک دفعہ اس طرح کا جھوٹ بولا تھا کیونکہ میں نے اپنے شوہر کے لیے تحفہ لینا تھا۔ ساحل مجھ سے اس طرح بدگمان ہو گئے تھے کہ میں یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ انہوں نے میری بات کو ایک پل کی طرح بھی سنجیدہ نہیں لیا۔ انہوں نے کہا کہ تم خود بد کردار ہو اور میرے بھائی پر الزام لگا رہی ہو، نہ جانے کیوں تمہیں برداشت کر رہا ہوں۔ صرف عزت کی خاطر ہمارا خاندانی رواج ہے کہ ہم کبھی بھی کسی عورت کو چھوڑتے نہیں ہیں، طلاق نہیں دیتے ہیں ہم، نہیں تو میں ابھی تمہیں طلاق دے چکا ہوتا۔ میرے شوہر نے اتنی بڑی بات کر دی، میں ساری رات روتی رہی۔ ایک دن میری دیورانی نے کہا کہ آ کر کھانا بنا دو، وہ اپنے کسی رشتہ دار سے باتیں کر رہی تھی۔ مجھے غصہ آ گیا، میں نے کہا کہ کس طرح کی بات کر رہی ہو، مجھ سے تمیز سے بات کیا کرو۔ اس نے کہا کہ تم اپنی اوقات میں رہو، نہیں تو میں تمہیں کسی بھی وقت گھر سے نکلوا سکتی ہوں۔ تمہارے شوہر کو پہلے ہی تم پر بھروسہ نہیں ہے، تم اتنا سر اٹھا کر مت بولو۔ میرا دیور بھی میرے ساتھ لڑنے لگا کہ کون ہو تم، تمہیں کیا لگتا ہے کہ بھائی کی ساری جائیداد پر قبضہ کر لو گی؟ یہ سارا کچھ ہمارا ہے، ہم ہاتھ میں عیاشی کی لکیر لکھوا کر پیدا ہوئے ہیں، ساری زندگی اپنے بھائی کے پیسے پر عیاشی کریں گے، تم ہمیں روک نہیں سکتی ہو۔ چھٹانگ بھر کی لڑکی، کر بھی کیا لوگی؟ جو کرنا ہے کر لو، اب تو ہم تمہیں گھر سے نکلوا کے ہی رہیں گے۔ جب میں نے یہ بات اپنی دوست کو بتائی تو اس نے مجھے کہا کہ تم ہی پاگل ہو، جب وہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے تو تمہیں ان کی ریکارڈنگ کر لینی چاہیے تھی، لیکن تم تو ہو ہی وہی بے وقوف جو بچپن سے ہی دوسروں کے ہاتھوں خوار ہوتی آ رہی ہے۔ کبھی تمہیں اسکول کی لڑکیاں تنگ کرتی تھیں تو کبھی تمہیں ٹیچرز۔ تمہارا کیا ہوگا زونی؟ اگر اب بھی تم نے بہادری نہ کی تو پھر تمہاری شادی شدہ زندگی برباد ہو جائے گی۔ عقل سے کام لو، عقل سب کے اندر ہوتی ہے۔ میں نے کیا کر لینا تھا، میری زندگی برباد ہو گئی تھی کیونکہ صبح ایک خبر نے مجھے ساری زندگی رونے پر مجبور کر دیا، اور وہ یہ کہ میرے شوہر کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، ان کی لاش بھی نہ ملی، ان کی لاش کو تلاش کیا جا رہا تھا، سب لوگ غم سے نڈھال تھے، اور میرا تو دکھ اتنا بڑا تھا کہ میں بالکل ساخت ہوئی بیٹھی تھی۔ میرا شوہر اس دنیا سے چلا گیا اور اب ان لوگوں نے میرے ساتھ کیا کرنا تھا۔ 2-3 دن تو میں اپنے کمرے میں بیٹھی رہی، یقین نہیں ہوتا تھا کہ میرے ساتھ یہ سب کچھ ہو گیا ہے۔ یہ لوگ ہی میرے شوہر کو میرے خلاف بدگمان کرتے تھے۔ وہ تو بہت اچھا انسان تھا، مجھ سے محبت بھی کرتا تھا۔ ابھی تو ہم نے ایک دوسرے سے بیٹھ کر کھل کر باتیں بھی نہیں کی تھیں، ہم لوگ کہیں گئے بھی نہیں تھے، اللہ نے مجھے اولاد بھی نہیں دی تھی، اور یہ سب کچھ ہو گیا تھا۔ میری زندگی تو شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گئی تھی۔ میرے گھر والوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ چلو۔ میں نے کہا کہ میں کچھ دن یہیں رہنا چاہتی ہوں، اپنے کمرے میں اپنے شوہر کی یادوں کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ ایک دن میں بیٹھی رو رہی تھی کہ مجھے میری دیورانی نے آ کر کہا کہ آ کر کام کرو، یہاں بیٹھنے کے لیے نہیں رکھا ہے تمہیں۔ میں نے کہا کہ میرے شوہر کا گھر ہے، میں نہیں کروں گی کوئی بھی کام، اور تم مجھ سے اس طرح بات نہیں کر سکتی ہو۔ اس نے کہا کہ اچھا، اس لیے آ کر بیٹھی ہوں یہاں تاکہ تمہیں تمہارے شوہر کی جائیداد مل سکے۔ دنیا والوں کو کہتی ہو کہ شوہر کے دکھ میں یہاں بیٹھی ہوں۔ میں نے کہا کہ رکھ لو سب کچھ، مجھے جائیداد نہیں چاہیے، سب کچھ رکھ لو، مجھے نہیں چاہیے، مجھے تو صرف میرے شوہر سے ہی مطلب تھا، اور وہ اس دنیا سے چلا گیا، پر ہمیں صرف اس کی جائیداد سے مطلب تھا۔
तभी तो उसको बर्दाश्त कर रहे थे, नहीं तो कप का जहर देकर उसको मार देते। पर मसला ये था कि सारी जायदाद उसके नाम पर थी, वो हमारे नाम नहीं कर रहा था। पर उसके जाने के बाद सब कुछ मेरे शौहर का है। तुम्हें तो पहले दिन से ही हमने बर्दाश्त किया, वरना तो तुम इस काबिल थी ही नहीं। मैंने अपनी बहन का रिश्ता करवाना था साहिल के साथ, लेकिन उसका ऐन वक्त पर किसी के साथ चक्कर निकल आया, इसीलिए सारी बात खटाई में पड़ गई। पर अभी देखो आगे आगे होता क्या है। मैंने फिर से रोना शुरू कर दिया और कुछ दिन के बाद कुछ बहुत अजीब हुआ। मैं अपने कमरे में बैठी थी, नींद मुझे आती नहीं थी। अपने शौहर के बारे में सोच रही थी कि मेरा देवर वहां पर शराब पीकर आ गया। उसने मेरा हाथ पकड़कर मुझे बाहर घसीटना शुरू कर दिया। उसने कहा, चलो मेरे साथ, बस बहुत हो गया। मैं हैरान थी कि अचानक से मेरे कमरे में वो कैसे आ गया है और मेरे साथ क्या कर रहा है। मैंने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, अपने मरे हुए शौहर को आवाज देना शुरू कर दी। मेरे देवर ने कहा कि वो कहाँ से आएगा तेरी मदद करने के लिए, वो मर चुका है। आज मैं तेरी इज्जत और गुरूर दोनों खाक में मिला दूंगा। बहुत गुरूर है ना तुझे अपने ऊपर, तुझे बचाने वाला तो इस दुनिया से चला गया। मैंने कहा, शर्म करो बेगैरत, बचाने वाली जात अल्लाह की होती है। मैं रो रही थी, चिल्ला रही थी और ये देखकर हैरान थी कि मेरी देवरानी भी ये सारा मंजर किसी तमाशाई की तरह देख रही थी। यहाँ तक कि मेरे देवर ने अपने दोस्तों को भी बुला रखा था। ये आज कौन सा जुल्म करना चाहते थे? क्यों मुझे इतनी बड़ी सजा देना चाहते थे? मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए था, मुझे यहाँ नहीं रहना चाहिए था। ये मेरी गलती थी। जब मेरा मुहाफिज, जो इस दुनिया में, इस माशरे में मेरा मुहाफिज था, जिसने मेरी इज्जत बचानी थी, वो दुनिया से जा चुका था, तो मुझे भी इस घर में नहीं रहना चाहिए था। ये मेरी गलती थी। मैंने बेध्यानी में साहिल को आवाज़ें देना शुरू कर दी। आवाज़ें देते देते मैं फूट फूट कर रोने लगी, क्योंकि मैं जानती थी कि वो मुझे बचाने के लिए कभी नहीं आएंगे। और आज मेरी ज़िंदगी का सबसे बुरा दिन है। मैं खुदकुशी कर लेना चाहती थी ताकि इन दरिंदों के हाथ ना आ सकूं, लेकिन ऐसी मुझे कोई चीज़ नज़र ही नहीं आ रही थी और ये लोग मुझे छोड़ भी नहीं रहे थे। अपनी देवरानी को कहा कि तुम तो एक औरत हो, तुम ये सब मेरे साथ कैसे कर सकती हो? तो वो हंसने लगी और कहने लगी कि मैं औरत तो हूँ, लेकिन मैं एक आराम पसंद और आसाइश पसंद औरत हूँ, और तुम ही हमारे आराम और आसाइश में सबसे बड़ी रुकावट हो। तुम भी इस दुनिया से चली जाओगी तो फिर सारी दौलत सिर्फ हमारी हो जाएगी। अली और उसके दोस्तों ने मुझे खींचकर घर के लाउंज के बीच में खड़ा कर दिया। लग रहा था कि बीच बाजार में आ गई हूँ और आसपास दरिंदे ही दरिंदे खड़े हैं। वो मुझे अपनी भूखी नजरों से देख रहे थे। अली आगे बढ़ने लगा और मैंने अपनी आंखें बंद कर ली। दिल ही दिल में अल्लाह को याद करने लगी कि अल्लाह आज मेरी इज्जत बचा ले। और अचानक से मुझे अली की चिल्लाने की आवाज़ें आईं, क्योंकि जो हाथ उसने मेरी तरफ बढ़ाया था वो साहिल के हाथ में था, और साहिल ने उसके हाथ को इतनी जोर से पकड़ा था कि शायद उसका हाथ टूट गया था। अच्छा, मैंने अपनी आंखें खोली और अपने शौहर को वहां पर देखा तो मैं हैरान रह गई। मुझे ऐसा लगा कि मेरी आंखों ने कुछ ऐसा देख लिया है जो दुनिया के किसी इंसान ने नहीं देखा होगा, क्योंकि जिस इंसान का मैंने उस वक्त तक सोग मना लिया था वो मेरे सामने सही सलामत खड़ा था। उसकी आंखों में भी दुख के आंसुओं की नमी थी। उसने अली को धक्का दिया और वो अपने दोनों दोस्तों से टकरा कर एक तरफ जा गिरा। मेरे शौहर ने कहा, अगर अभी तुम लोग यहाँ से नहीं गए, खुदा की कसम आज मेरे हाथों कोई गुनाह हो जाएगा। अली के दोस्त वहां से भागने लगे कि गेट के पास खड़ी पुलिस ने उनको दबोच लिया। अली और सारा हैरान और परेशान रह गए। उनकी जबान उनका साथ नहीं दे रही थी कि भाई आप तो मर चुके थे, आप कहाँ से आ गए? आपकी गाड़ी हमने देखी थी, उससे तो यही लगता था कि आप इस दुनिया में नहीं रहे होंगे। मेरी बेवकूफ देवरानी ने चिल्लाना शुरू कर दिया कि ये उसकी रूह है, ये खुद साहिल नहीं है, ये तो मर गया था। लेकिन मेरे शौहर ने कहा कि मैं जिंदा था, मैंने अपने आप को तुम लोगों के लिए मार दिया था।
जब से मेरी बीवी इस घर में आई थी तुम लोगों ने इसके बारे में बहुत बुरी बुरी बातें करना शुरू कर दी थी। कभी इसको बद किरदार, बद चलन कहते थे और कभी अजीब अजीब बातें करते थे। तुम दोनों को सिर्फ अपना भाई और भाभी नहीं बल्कि अपने बच्चों की तरह मैंने पाला। मैंने तुम लोगों के लिए दिन रात मेहनत की। कभी तुम लोगों को ये नहीं कहा कि कोई काम करो। सारी सहूलतें एक छत के नीचे दी। उसके बदले में कम से कम मेरी बीवी को तो बर्दाश्त कर सकते थे, लेकिन तुम लोगों ने नहीं किया। तुम सब झूठे थे या सच्चे, यही जानने के लिए मैंने मरने का ड्रामा किया और फिर मरने से पहले इस घर में जगह जगह कैमरे लगा दिए जिनमें मैं बैठकर सारे मंजर देख रहा था कि जैसे तुम मेरी बीवी के साथ बुरा सलूक कर रहे थे। उसने कहा कि हमें तो सिर्फ दौलत से मतलब है और तुम्हें वो दौलत कभी हासिल नहीं करने देंगे। और कैसे उसने कहा कि मुझे दौलत नहीं चाहिए थी, जो मेरा था वो तो इस दुनिया से चला गया और आज तुम मेरी बीवी की इज्जत को दागदार करना चाहते थे। मैंने ये सब पहले ही देख लिया था और यहाँ पर आ गया। आज मैं तुम्हें अपनी जायदाद से आग करता हूँ। तुम्हारा और मेरा कोई रिश्ता नहीं है और उसके साथ ही मेरी बीवी पर जानलेवा हमला और उसकी इज्जत पर हमला करने के लिए मैं तुम्हें पुलिस के हवाले करूँगा। तुम पर केस चलाऊंगा और कोशिश करूंगा कभी जेल से ना निकलो। अली हैरान और परेशान रह गया और सारा भी। मैं घुटनों के बल जमीन पर बैठ गई और फूट फूट कर रोने लगी। पुलिस उन दोनों को पकड़कर ले गई। उनके पास कहने को कुछ भी नहीं था। साहिल ने आकर मुझे संभाला और गले से लगा लिया। मैं पूरी तरह रो रही थी। मैंने कहा कि मुझे लगा कि मैं अकेली हूँ, मैं अकेली हो गई हूँ। अगर आज कुछ ऐसा हो जाता तो मैं आपको मुंह दिखाने के काबिल भी ना रहती। साहिल ने मुझे कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो फिर मैं तुम्हारे साथ ऐसा कुछ कैसे होने देता। उसके बाद से हम लोग इसी घर में रहते हैं। अल्लाह का बहुत करम है, हमारी जिंदगी खुशियों से भर गई है। मैंने साहिल को कहा कि अपने भाई और भाभी को माफ कर दें, तो वो कहते हैं कि ये मेरा मामला है, मैं खुद इस मामले को देख लूंगा, तुम कोई टेंशन ना लो। मेरी जिंदगी बहुत अच्छी है, औलाद भी अल्लाह ने दे दी और जिंदगी की हर सहूलत भी। कभी भी किसी पर यह सोचकर जुल्म नहीं करना चाहिए कि उसे बचाने वाला कोई नहीं है, क्योंकि जिसका कोई नहीं होता उसका अल्लाह होता है और अल्लाह किसी न किसी को मदद करने के लिए जरूर भेज देता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद है आपको कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी कर लीजिए। अगली कहानी तक के लिए मुझे इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।